जवेद अहमद गामदी साहब जो है उनका एक पूरा स्कूल ऑफ थॉट है और वो एक रिस्पेक्टेबल पर्सनैलिटी है, ज़ाहिर है बुज़ुर्ग शख्सियत है और इल्म है उन्हें, हम नहीं कहते इल्म नहीं है, माशाल्लाह दीन की खिदमत वो भी कर रहे हैं अपने एंगल से, लेकिन ये कि उनकी अप्रोच बहुत डिफरेंट है, वो अप्रोच समझना ज़रूरी है। देखें, कुरान मजीद से कुछ चीज़ अखज़ करनी है, हदीस से कुछ चीज़ अखज़ करनी है, या हमने शरिया से रिलेटेड कोई मामला समझना है तो हमारे दीन ने उसकी अप्रोच समझाई है। हमारी अप्रोच क्या है कि हदीस भी वही है। अब डिफरेंस कहाँ पर आता है अहले सुन्नत वल जमा की अप्रोच में और गामदी साहब के स्कूल ऑफ थॉट में? सिर्फ इतना डिफरेंस है, जो कि मैं सिर्फ तो कह रहा हूँ लेकिन बहुत बड़ा डिफरेंस है, कि जवेद अहमद गामदी हदीस को वही नहीं मानते, वो हदीस को लॉ मेकिंग बॉडी नहीं मानते, हदीस को मानते हैं, हदीस का इनकार नहीं करते, लेकिन वो हदीस को तारीख तक रखते हैं कि बस ये तारीख है, ये हिस्ट्री है। हदीस इट्स अ गुड सोर्स टू नो अबाउट दीन, बट इट कैन नॉट क्रिएट एनी लॉ, ये लॉ मेकिंग बॉडी नहीं है। तो हमारा सबसे बड़ा डिफरेंस यहाँ आता है, हम कहते हैं हदीस भी वही है। देखें, कुरान मजीद से कुछ चीज़ अखज़ करनी है, हदीस से कुछ चीज़ अखज़ करनी है, या हमने शरिया से रिलेटेड कोई मामला समझना है तो हमारे दीन ने उसकी अप्रोच समझाई है, और वो अप्रोच जो है वो बड़ी लॉजिकल सी अप्रोच है। जैसे आजकल एक इनकार हदीस का भी फितना चल रहा है माशरे में, और जवेद अहमद गामदी इनकार हदीस नहीं करते, लेकिन कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो टोटली हदीस को इनकार कर देते हैं। वो कहते हैं कि हदीस जो है वो बाद में जमा हुई है 200-300 साल बाद, तो वो हदीस जो है वो रिलायबल नहीं है, इसलिए वो हदीस का टोटल इनकार कर देते हैं और कहते हैं हमें जो बताना है कुरान से बताओ। देखिए, ये इलॉजिकल बात है, वैसे भी इनसेंसिबल बात है। अगर आप थोड़ा सा लॉजिकल होके सोचें, मैं एक फिजिक्स के टीचर हूँ, सपोज मैं फिजिक्स पढ़ाता हूँ और मैं आपको कहूँ आप मुझे टीचर ले आना फिजिक्स का, मैं आपको कहूँ कि यार फलाने पहाड़ पे फिजिक्स की बुक पढ़ी है, उठाओ और पढ़ लो और बस ठीक है, तो आप मुझे क्या कहेंगे? आप कहेंगे कि समझाने वाला भी तो कोई होना चाहिए ना, ये क्या बात हुई कि जाओ उठाओ और जाके सेल्फ स्टडी कर लो। तो आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक डाकिया की हैसियत दे रहे हैं, अल्लाह माफ करे, एक पोस्टमैन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक पोस्टमैन थे जो बस कुरान लेकर आए हाथ में और पूरी दुनिया को दे दिया, ये लो कुरान खुद ही पढ़ो खुद ही समझो। क्या ये हैसियत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? इज दैट इवन लॉजिकल? यानी आप दुनियावी कोई सब्जेक्ट सेलेक्ट करते हुए एक टीचर लेते हैं, एक उस्ताद लेते हैं, और इतना मतलब टेक्निकल सब्जेक्ट, दीन टेक्निकल चीज है, इनहेरिटेंस के मसाइल, डिवोर्स के मसाइल, फिकी मामला टेक्निकल है बहुत ज्यादा, आप उसमें कहते हैं कि नहीं बस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का की यही हैसियत है कि वो कुरान लेकर आए। बस वो कुरान सिर्फ लेकर नहीं आए, अल्लाह उनके बारे में कहते हैं कि हमने तुम पे कुरान नाजिल किया, किस लिए? ताकि तुम बिलीवर्स को सिखाओ कुरान, वयुज़क्कीहिम, और उनका तज़किया करो, उनको नसीहत करो, और उनको यू लिव बाय द कुरान, ताकि तुम उन्हें इसकी इंटरप्रिटेशन बताओ, और हमने तुम्हें हिकमत दी कुरान के साथ। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि अल्लाह ने कुरान को महफूज किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल को महफूज नहीं किया? इट डजंट मेक सेंस। दीन तो फिर इनकम्प्लीट है। यानी इतना बड़ा इंसान आया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि टीचर है, मौल्लिम है, कुरान मौल्लिम कह रहे हैं उन्हें, हम तो नहीं कह रहे, कुरान मौल्लिम कहता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, मौल्लिम के अक़वाल महफूज ही नहीं होंगे, ये तो फिर आपका पूरा दीन की बेस जो है वो खत्म हो जाती है। ठीक है, तो ये इलॉजिकल भी है, ना सिर्फ ये टेक्निकली गलत है, ये तो बहुत इलॉजिकल बात भी है कि हदीस को टोटली रिजेक्ट कर देना। हाँ, हदीस में दर्जात है, सही हदीस है, हसन हदीस है, गरीब हदीस है, मुनकर हदीस है, ज़ईफ हदीस है, मौजू हदीस है। हदीस में मुख्तलिफ जो है दर्जात है, और बड़ी मेहनत की है मुहद्दिसीन ने। इमाम बुखारी जैसे लोगों की मेहनत को कूड़े के डब्बे में ढाल देना, जिस शख्स ने शादी नहीं की, हदीस की ऐसी खिदमत की है, सारी उम्र शादी नहीं की। इमाम मुस्लिम, ठीक है, इमाम तिरमिजी, इमाम अबू दाऊद, यानी ये जो लोग आए हैं इनकी पूरी जिंदगी हदीस कलेक्ट करने में लगी, अस्माउ रिजाल को स्टडी करने में लगी, पूरा इन्होंने अस्माउ रिजाल का एक इल्म निकाला। अस्माउ रिजाल यानी वो रावी जिनसे हदीस आ रही है, उनको परखा, वो कौन लोग थे, रियल थे कि फेक थे, जिंदा भी थे कि नहीं थे। जैसे मैं आपको कोई अल्लाह माफ करे खुद से हदीस सुना दूं, आप कहें जी इसके रावी कौन है, मैं रावी भी खुद से गढ़ लूं, तो आपको पता है मैं ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि मुहद्दिसीन फौरन उन रावियों के नाम निकाल लेंगे अस्माउ रिजाल की किताबों से। वो कहेंगे ये तो एग्जिस्ट ही नहीं करते लोग, ये कौन लोग हैं जिनको रावी बना रहे। तो रावियों की जाके लाइव स्टडी करना, लोगों से पूछना उनके बारे में, कैसे लोग थे, ये सुन्नत कितने अमल करते थे, ये सर ढकते थे, यहाँ तक क्राइटेरिया, ये सुन्नत पे कितना अमल करते थे, ये लिबास कैसा पहनते थे, तो फिर जाकर उन्होंने उनसे हदीस ली है। तो छोटी सी बात, इतनी बड़ी बात को ये कहकर रद्द कर देना कि नहीं जी नहीं, तो 200 साल बाद जमा हुई है, तो दिस इज द फितना। और ये नॉन सेंसिकल भी बात है, इट डजंट मेक सेंस। सहाबा ने हदीस जमा करना शुरू कर दी थी। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु का काम क्या था? अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी जिंदगी सर्व कर दी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल सुनने के लिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे रहते थे,
صحابہ کی سنتے تھے, نوٹ کرتے تھے. حضرت عمر کا کتابچہ تھا, ابن عمر کا کتابچہ تھا. بات کہیں اور چلی جائے گی, لیکن یہ جو فتنہ ہے کہ حدیث کو ہی انکار کر دینا, یہ ٹیکنیکلی تو بہت غلط ہے لیکن نان سینسیکل بات بھی ہے. یعنی اس کی سینس نہیں بنتی بالکل بھی, کیونکہ اس کے بغیر دین نامکمل ہے. پھر آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ کہہ رہے ہو کہ وہ بس ایک پوسٹ مین تھے جنہوں نے آ کے پہاڑ پہ قرآن رکھ دیا اور بس قرآن اب پڑھ لو, جس نے پڑھنا ہے بس پڑھ لے قرآن. ہیونگ سیڈ اٹ, میں ڈسکریج نہیں کر رہا کہ قرآن اگر خود سے کوئی ٹرانسلیشن پڑھنا چاہتا ہے پڑھ سکتے ہیں, لیکن جب ٹیکنیکل چیزوں کی بات آئے گی تو پھر آپ کو ضرورت پڑے گی, پھر آپ کو علماء کی بھی ضرورت پڑے گی, تفاسیر کی بھی ضرورت پڑے گی. اور علماء کہاں سے تفاسیر لے کر آتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال سے. تو اس لیے ہماری اپروچ کیا ہے کہ حدیث بھی وہی ہے. تو اس لیے ہمارے نزدیک حدیث میں, اب دیکھیں امام مہدی کا بھی حدیث میں تذکرہ قرآن میں کہیں ہے, دجال کا بھی حدیث میں تذکرہ ہے قرآن میں نہیں ہے ڈائریکٹ. اسی طرح عذاب قبر کا ڈائریکٹ قرآن میں کہیں نہیں, اشارے ملتے ہیں ڈائریکٹ نہیں ہے. تو اب اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم ان چیزوں کا انکار کرتے ہیں؟ عیسیٰ السلام کی سیکنڈ کمنگ قرآن میں اشارہ ہے لیکن ڈائریکٹ کہیں نہیں ہے, وہ بھی حدیث میں ملتا ہے. تو اس لیے وہ اس طرف چلے گئے اور ان کا ویو ہے کہ عیسیٰ السلام کی سیکنڈ کمنگ بھی غلط ہے, دجال بھی کوئی کریکٹر نہیں ہے, یہ سب ہوائی باتیں ہیں, امام مہدی بھی ایک افسانوی بات ہے. آپ سن لیں ان کے ویوز, بڑے اس میں وہ ہیں کلیئر کٹ ویوز ہیں. اینی وہ ریسپیکٹیبل ہیں, ان کے اپنے ویوز ہیں, لیکن ان کی اپروچ بہت مختلف ہے. ایک یہ اپروچ کا ڈفرنس آتا ہے, دوسرا اجماع کو نہیں مانتے. واٹ از اجماع؟ دیکھیں ہم نے کوئی بھی چیز دین کی سمجھنی ہے, اس کا ایک پروسیس ہے. جیسے میں فزکس کی کوئی بات آپ کو سمجھاؤں, نیوٹن کا سیکنڈ لا ایکسپلین کروں آپ کو, نیوٹن سیکنڈ لا از ایف از اکول ٹو ایم اے, ٹھیک ہے. تو میں آپ کو کہوں نہیں ایف از اکول ٹو ایم اے نہیں ہے, ایف از اکول ٹو کیو اے ہے. کیوں ایک نئی الگ سے کوانٹٹی نکال لوں میں کہ بس یہ آج سے ایک نئی کوانٹٹی. تو آپ مجھ سے پوچھیں گے کس اپروچ سے آپ نے کیوں ثابت کیا, کیوں مطلب وٹ از دیٹ میتھڈ, وہ اپروچ کیا ہے کہ آپ نے ایک نئی کوانٹٹی نکال دی ہے, اور کیا آپ نے جتنے فزکس کے سائنٹسٹ اور انٹلیکچوئلز گزرے ہیں ان کے کنسنسس کو اسٹڈی کیا ہے؟ تو یہ بھی لاجیکل سی بات ہے کہ دیکھیں دین اجماع کہتے ہیں کس چیز کو, تابعین تبع تابعین جو فرسٹ 3 جنریشنز ہیں ان کا اجماع, اور امت کے اسکالرز کا اجماع. یہ بھی ایک دلیل ہے, یہ بھی ایک ہمارے لیے حجت ہے. جیسے جب بھی ہم اصول فقہ پڑھتے ہیں اس میں کیا پڑھتے ہیں کہ سب سے پہلے دلیل کہاں سے لی جاتی؟ قرآن. قرآن میں اگر ڈائریکٹ نہیں ہے تو پھر حدیث, حدیث کے بعد صحابہ کے اوپینین, آثار صحابہ اور اجماع, صحابہ کا اجماع, صحابہ کہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد امت کا اجماع, امت کے اسکالر سے مراد صرف ایک اسکول آف تھاٹ نہیں ہے, اوور آل شافعی, مالکی, حنبلی فقہ کا کہاں پہ کنسنسس مل رہا ہے. اس کے بعد قیاس ہے, قیاس کے بعد کیا اجتہاد ہے, اجتہاد کے بعد کیا عرف ہے. عرف کیا ہوتا ہے؟ کسٹم, ایک معاشرے کا کسٹم بھی دیکھا جائے گا, اس کے مطابق بھی پھر چیز کو سمجھا جائے گا. تو فقہ اتنا زیادہ ہماری فقہ میں آپ سوچئے کہ ہماری رہنمائی فرمائی ہمارے دین نے کہ دس از دا پروسیس جس سے آپ دین انڈرسٹینڈ کریں. اب دیکھیں ایک بندہ اٹھ کے وہ اجماع کا انکار کر دے, وہ کہے اجماع باؤنڈنگ نہیں ہے, اجماع جو ہے وہ کوئی سورس نہیں ہے اور اجماع حجت نہیں ہو سکتی, تو پھر بہت مسئلہ ہوگا, پھر بہت سی چیزیں جو ہے نا وہ کنفیوژن پیدا ہو جائے گی. تو امت کا اجماع ہے میوزک کی حرمت. آن دی ادر ہینڈ یس دیر آر اوپینینس, کاؤنٹر اوپینینس مل جاتے ہیں آپ کو اس کے حلال ہونے پہ میوزیکل انسٹرومنٹس کے, لیکن دے آر فیو, وہ فیو ہیں. تو سیفسٹ اپروچ کیا ہے کہ آپ اجماع کو پکڑ لیں. کیوں؟ کیونکہ ایک تو قرآن مجید نے اجماع کی طرف اشارہ کیا ہے, قرآن مجید کی آیت ہے, ابھی اس کا ایگزیکٹ ریفرنس میرے ذہن میں نہیں ہے, الگ سبیل المومنین کا ذکر کرتے ہیں کہ مومنین کا راستہ, اللہ کہتے ہیں کہ اس کو پکڑ لو, مومنین کے راستے کو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفسیر فرمائی ہے کہ میری جنریشن, میرے بعد کی جنریشن اور اس کے بعد کی جنریشن یہ بیسٹ جنریشن ہے. کون کون؟ صحابہ, تابعین اور تبع تابعین.